السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، آج ہم ریٹ مینس میں جو غزل کا ٹاپک موجود ہے اس کے کچھ اہم سوالات پڑھیں گے۔ سوال نمبر 1، غزل کس زبان کا لفظ ہے؟ آپشن نمبر 1 عربی، آپشن نمبر 2 ترکی، آپشن نمبر 3 فارسی، آپشن نمبر 4 ہندی۔ یہ بہت بیسک سا کوشچن ہے اور اس کا جواب شاید آپ کو آتا بھی ہوگا۔ ہاں، اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 عربی۔ غزل عربی زبان کا لفظ ہے۔ سوال نمبر 2، غزل کے لفظی معنی کیا ہیں؟ آپشن نمبر 1 لڑی میں موتی پرونا۔ یہاں پر میں اس طریقے سے لڑی میں پرونا۔ آپشن نمبر 2 ترانہ، آپشن نمبر 3 حسن و جمال کی باتیں کرنا، آپشن نمبر 4 رونا یا ماتم کرنا۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 حسن و جمال کی باتیں کرنا۔ آپشن نمبر 4 رونا یا ماتم کرنا، یہ کس کے معنی ہے؟ یہ ہے مرثیہ۔ مرثیہ کا مطلب ہوتا ہے رونا یا ماتم کرنا، اور لڑی میں موتی پرونا نظم کے معنی ہوتے ہیں لڑی میں موتی پرونا۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ سوال نمبر 3، غزل کا سب سے اچھا شعر کیا کہلاتا ہے؟ حسن مطلع، مقطع، آپشن نمبر 3 مطلع یا آپشن نمبر 4 قافیہ۔ غزل کا سب سے اچھا شعر حسن مطلع کہلاتا ہے، یعنی آپشن نمبر 1 اس کا صحیح جواب ہے۔ سوال نمبر 4، ساخت کے اعتبار سے غزل کا پہلا شعر کیا کہلاتا ہے؟ آپشن نمبر 1 شاہ بیت، آپشن نمبر 2 مقطع، آپشن نمبر 3 مطلع یا آپشن نمبر 4 قافیہ۔ ساخت کے اعتبار سے غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، آپشن نمبر 3 اس کا درست جواب ہوگا۔ سوال نمبر 5، غزل کے اجزائے ترکیبی ہوتے ہیں تو کتنے ہوتے ہیں؟ آپشن نمبر 1 4، آپشن نمبر 2 6، آپشن نمبر 3 5 یا آپشن نمبر 4 3۔ اس کا درست جواب ہوگا آپشن نمبر 3 5۔ غزل کے اجزائے ترکیبی ہوتے ہیں 5۔ کون کون سے ہوتے ہیں؟ مطلع، قافیہ، ردیف، مقطع اور بحر۔ تو دیکھیے مطلع، آپ لوگوں کی سمجھ میں آ رہا ہوگا، قافیہ نہیں آئے تو سمجھ لینا، ردیف، مقطع کسے کہتے ہیں؟ وہ شعر، غزل کا وہ شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے۔ نمبر 5 بحر۔ یہ نقطہ ٹھیک کر لینا، نقطہ ہی ہے یہ۔ بحر۔ چلیے سوال نمبر 6، غزل کا آخری شعر کیا کہلاتا ہے؟ وہی سوال آ گیا ہے تو جو ابھی جواب بتایا ہے۔ آپشن نمبر 1 بیت الغزل، آپشن نمبر 2 مقطع، آپشن نمبر 3 1 اور 2 دونوں یا آپشن نمبر 4 کوئی نہیں۔ اس کا صحیح جواب تو سب کو معلوم ہی ہوگا، آپشن نمبر 2 مقطع۔ سوال نمبر 7، کس صنف کا ہر شعر معنی کے اعتبار سے الگ اکائی کی حیثیت رکھتا ہے؟ آپشن نمبر 1 نظم،
ऑप्शन नंबर 2 कसीदा, ऑप्शन नंबर 3 गज़ल या ऑप्शन नंबर 4 मरसिया। तो गज़ल का ही हर शेर मानी के एतबार से एक अलग इकाई की हैसियत रखता है। हर शेर में एक अलग बात कही जाती है। पहले शेर में अलग बात कही जाती है, मुकम्मल बात एक शेर में बयान कर दी जाती है, अगली बात दूसरे शेर में मुकम्मल की जाती है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3। सवाल नंबर 8, गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, किसने कहा? ऑप्शन नंबर 1 रशीद अहमद सिद्दीकी, ऑप्शन नंबर 2 कलीमुद्दीन अहमद, ऑप्शन नंबर 3 हाली, ऑप्शन नंबर 4 फ़राक़ गोरखपुरी। तो गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, ये कौल है रशीद अहमद सिद्दीकी साहब का। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है। सवाल नंबर 9, किस शायर के मुताबिक गज़ल एक नीम वहशी सिन्फ़ है? ऑप्शन नंबर 1 बकौल डॉक्टर फ़ज़ल इमाम, ऑप्शन नंबर 2 बकौल कलीमुद्दीन, ऑप्शन नंबर 3 बकौल प्रोफेसर आल अहमद सरूर, ऑप्शन नंबर 4 बकौल अज़मतुल्लाह ख़ान। सवाल नंबर 9 का दुरुस्त जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2 बकौल कलीमुद्दीन अहमद। इनके मुताबिक गज़ल एक नीम वहशी सिन्फ़ है। सवाल नंबर 4, गज़ल में शेर की तादाद कम से कम कितनी होती है? ऑप्शन नंबर 1 8, ऑप्शन नंबर 2 6, ऑप्शन नंबर 3 5 या ऑप्शन नंबर 4 9। यहाँ शेर की बात कही गई है, ना कि मिसरे। मिसरा अलग होता है, शेर अलग होता है। मिसरा एक लाइन और ये शेर हो गया, और सिर्फ सिंगल जो एक मिसरा और 2 मिसरों की क्या होता है, पूरा एक शेर बनता है। तो एक शेर का मतलब होता है 10 मिसरे। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3 5। कम से कम गज़ल में 5 शेर होते हैं। सवाल नंबर 11, गज़ल का पहला शायर किसे तस्लीम किया जाता है? ऑप्शन नंबर 1 मिर्ज़ा गालिब, ऑप्शन नंबर 2 अल्लामा इकबाल, ऑप्शन नंबर 3 अल्ताफ़ हुसैन हाली या ऑप्शन नंबर 4 अमीर खुसरो। सवाल नंबर 11 का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4 अमीर खुसरो। ये गज़ल के पहले शायर तस्लीम किए जाते हैं। सवाल नंबर 12, कॉल दिया गया है, इसका जवाब देना है। गज़ल बड़ी काफिर सिन्फ़ है, ये किसने कहा है? ऑप्शन नंबर 1 आल अहमद सरूर, ऑप्शन नंबर 2 अल्ताफ़ हुसैन हाली, ऑप्शन नंबर 3 मीर तकी मीर या ऑप्शन नंबर 4 फैज़ अहमद फैज़। तो गज़ल बड़ी काफिर सिन्फ़ है, ये किसने बोला है? बकौल आल अहमद सरूर साहब। सवाल नंबर 3, अरबी ज़बान में गज़ल कैसे अशआर को कहते हैं? रज़मिया, इश्किया, फ़लसफ़ियाना या अखलाक़ी। तो जैसे कि गज़ल के मायने ही हैं औरतों से या औरतों की हुस्न जमाल की तारीफ़ करना, हुस्न जमाल की बातें करना, तो ज़ाहिर सी बात है इश्किया ही अशआर गज़ल में मौजूद होंगे। ये सवाल नंबर 14 तो नहीं है, लेकिन हाँ 14 और 15वां फैक्ट जो है वो है, कॉल दिए गए हैं 2 बकौल अज़मतुल्लाह ख़ान। अज़मतुल्लाह ख़ान ने बोला है गज़ल के बारे में, गज़ल की गर्दन बेतकल्लुफ़ उड़ा देनी चाहिए। तो अगर सवाल आए कि किसके अकॉर्डिंग या किसके बकौल अज़मतुल्लाह ख़ान, मतलब किसके अकॉर्डिंग गज़ल की गर्दन बेतकल्लुफ़ उड़ा देनी चाहिए, तो वो होगा अज़मतुल्लाह ख़ान। 15 नंबर पर है बकौल डॉक्टर फ़ज़ल इमाम। इन्होंने क्या बोला है गज़ल के बारे में? उर्दू गज़ल का दूसरा नाम मीर तकी मीर है। ये क्वेश्चन कई बार सवालनामों में देखा गया है। डॉक्टर फ़ज़ल इमाम ने बोला है, फ़ज़ल इमाम ने बोला है उर्दू गज़ल का दूसरा नाम मीर तकी मीर है। आज की वीडियो में बस इतना ही, इतने ही फैक्ट थे।
شکریہ. آگے کی ویڈیو کل لے کر آئیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ. کمنٹ میں ضرور بتائیے گا سوال کیسے تھے، کتنے آپ کے صحیح ہوئے اور کتنے غلط ہوئے. خدا حافظ.